बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मर्द व ख़वातीन हैं, उनकी ज़मानतों को लेकर एक अहम डेवलपमेंट है। और फिर स्पेशली मर्द जो ख़वातीन हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जेल में, उनकी मेंटल हेल्थ और वहाँ पर उनके साथ हो क्या रहा है, कैसी ज़िंदगी गुजर रही है, उसको लेके कुछ डेवलपमेंट्स हैं, वो मैं आप तक पहुँचा दूँ इस वीलॉग में। और सेकेंडली बिजली के बिल जो पाकिस्तान का नेशनल इशू बन चुका हुआ है, महंगाई इतनी है, गुर्बत इतनी है, उसके ऊपर थोड़ी सी बात कर लेते हैं। आपको पता है रिसेंटली 60 ज़मानतें लगी हुई थी मर्द व ख़वातीन की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 96/23 9 मई के वाक़यात के बाद लाहौर हाई कोर्ट में, जिसके ऊपर ज़मानतों के ऊपर फैसला नहीं हो सका था, तो मंडे की डेट दे दी गई थी कोर्ट, ऑनरेबल कोर्ट की जानिब से, कि सारी जितनी दरखास्तें हैं उनको इकट्ठा करके 160 के करीब या 140 के करीब जितनी भी दरखास्तें हैं सबको इकट्ठा करके सोमवार को सुना जाएगा। आज तैयबा राजा साहिबा की वकील हैं खदीजा सिद्दीकी साहिबा, उन्होंने अपडेट किया हुआ था, क्योंकि उनकी मौकला उनकी क्लाइंट का केस है और वो ये दिस केस इज़ वेरी क्लोज टू हर, तो वो बार बार चेक करती रहती हैं ऑनलाइन वेबसाइट के ऊपर लाहौर हाई कोर्ट की। तो बकौल उनके लाहौर हाई कोर्ट की कॉज लिस्ट में सोमवार के लिए ये केस नहीं है। मतलब कि जो 140 या 150 या 160 ज़मानतें लटकी हुई थी, उनकी समात अब उन ज़मानतों के वाले केस की समात सोमवार को भी नहीं होगी। तो इट्स आगे पता नहीं कौन कौन सी तारीख आती है और कब तक आती है। और मैं बार बार माजी में भी आपको याद होगा कह चुका हूँ कि इस केस को लटकाया जाएगा, लोगों को मिसालें बनाना पर्पस है कि देखें कि फ़लाने के साथ क्या हुआ, फ़लाने के साथ क्या हुआ है ना एवरीथिंग। अब इसी केस के रिलेटेड थोड़े से परेशान कुन हकायक हैं, मैं वो आपके सामने रख देता हूँ। मैं ये नहीं रखना चाहता था, लेकिन मुझे जब इन्फॉर्मेशन आई, जहाँ से भी आती है इन्फॉर्मेशन, मेरे जो सोर्सेज हैं उन्होंने कहा जी ये दिस नीड्स टू बी टोल्ड कि ख़वातीन के साथ क्या हो रहा है, दिस नीड इन्फॉर्मेशन नीड्स टू गो पब्लिक। बट इवन देन मैं कुछ नाम छुपा कर बात कर रहा हूँ, लेकिन पैगाम पहुँच जाएगा। आपको पता है कि आलिया हमज़ा साहिबा, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, खदीजा शाह साहिबा, सनम जावेद साहिबा, तैयबा राजा साहिबा और कुछ और भी लोग हैं, वो लाहौर की कोट लखपत जेल के अंदर हैं ख़वातीन। अब इन ख़वातीन की मेंटल हेल्थ को लेकर काफ़ी चैलेंजेस आ रहे हैं वक्त के साथ साथ। एक वीलॉग में पहले भी मैंने बताया था कि वहाँ की जो साइकेट्रिस्ट हैं जेल की, वो डेली सेशंस ले रही हैं इन ख़वातीन के और बातचीत करती हैं इनसे ताकि डिप्रेस ना हो। लेकिन डिप्रेशन इज़ अब बढ़ता जा रहा है, डिप्रेशन ख़वातीन का, आपस में लड़ाइयाँ स्टार्ट हो गई हैं एवरीथिंग। एक खातून लेजिस्लेटर हैं, उन्होंने रिसेंटली क्लेम किया है कि जी बाकी सनम जावेद खान साहिबा, तैयबा राजा साहिबा और बाकी जो ख़वातीन हैं, इन वर्कर्स की वजह से मैं फंसी पड़ी हूँ यहाँ पर एक्सक्यूज़ मी, मैं भी इन वर्कर्स की वजह से, इनकी हरकतों की वजह से, इनके कारनामों की वजह से मैं भी जेल में हूँ। मेरी अगला एक सेंटेंस जो बड़ा हाश था, जो बड़ा दिल को वो चुभने वाला या फ़ील किया जाने वाला था, वो फैमिलीज़ की जानिब से बहुत फ़ील किया गया दो उस सेंटेंस को। वो सेंटेंस ये था कि मेरा क्लास ये नहीं है, मेरा स्टेटस ये नहीं है कि मैं तुम लोगों के साथ यूँ जेलों में बंद होती, मैं लेजिस्लेटर हूँ, मैं एक्स लेजिस्लेटर हूँ, मैं नाम नहीं ले रहा, समझने वाले लोग समझ जाएंगे। तुम लोग की औकात क्या है, और इस तरह के कुछ हार्श सेंटेंसेस का उनकी जानिब से तबादला हुआ है ख़वातीन का जेल के अंदर। इसमें येट अगेन डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा ने बड़ा पॉजिटिव रोल प्ले किया। उन्होंने समझाया बैठ कर कि बेटे कोई वर्कर है या कोई लेजिस्लेटर है, तो आप भी अगर लेजिस्लेटर थी तो पार्टी की मेहरबानी थी आपके ऊपर, आप कोई आसमान से नहीं उतरी थी बनकर लेजिस्लेटर। तो बहरहाल वो काफ़ी सख्त किस्म के अल्फाज उनके रिसेंटली पिछले 1-2 दिनों के अंदर उन्होंने जेल में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वर्कर्स हैं उनके लिए इस्तेमाल किए हैं। सेकेंडली एक और चीज़ मैं कंफर्म इसी में बताता चलूँ, क्योंकि आज इसकी रेलेवेंस बन रही है, तो चले मैं आपको बता दूँ। एक सुनी सुनाई बातें होती थी हवा के अंदर 9 मई से पहले कि जी सनम जावेद ख़ान को गालिबन टिकट मिलेगा मरीम नवाज़ साहिबा के ख़िलाफ़, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शायद उनको मैदान में उतारेगी। आज मुझे उसकी कन्फर्मेशन 2 जगह से मिली है। फ़ोन में कुछ दोस्तों से बात कर रहा था, तो 2 ज़राए ने मेरे ने कन्फर्म किया है कि इट वॉज़ रियलिटी, एज अ मैटर ऑफ फैक्ट इमरान खान साहब ने डिसाइड कर लिया हुआ था कि मरीम नवाज़ साहिबा जिस भी हल्के से इलेक्शन लड़ती हैं, सूबाई असम्बली का या मरकज़ी सीट के ऊपर नेशनल असम्बली का इलेक्शन लड़ती हैं, उसी हल्के में से सनम जावेद खान साहिबा को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना टिकट अवार्ड करेगी। और इट वाज कंफर्म, इट वाज डन, इट वाज डिसाइडेड। सो आज जो रिजर्व सीट के ऊपर भी लेजिस्लेटर हों, शायद कल को वो रिजर्व सीट के ऊपर लेजिस्लेटर ना हो, और शायद यही वर्कर्स जो हैं, जो तहरीक इंसाफ की जो बड़ा स्टैंड लेके जेलें काट रही हैं और बड़ी वो फर्म खड़ी हुई जेलें, दो के मेंटल चैलेंजेस के बावजूद जो खड़ी हुई जेलें काट रही हैं, हो सकता है कल को वो इलेक्शन लड़ रही हों और पता नहीं उनके पास सपोर्ट या उनके पास फ़ैन बेस या उनके पास वर्कर की मोहब्बत या वर्कर की इज़्ज़त कितनी वो कमा चुकी हों या कितनी आगे आने वाले दिनों में कमाएँ वो, ये तो अल्लाह के फ़ैसले हैं। इसके ऊपर इंसान को, मेरा सिर्फ इसमें बड़ा क्लियर कट सा एक स्टांस होता है हमेशा कि गुरूर को अवॉइड किया जाना चाहिए। गुरूर अल्लाह पाक को बिल्कुल भी पसंद नहीं है। कोई भी इंसान उसको गुरूर में नहीं आना चाहिए, बेशक वो हाकिम वक्त हो या कोई आपका मुलाजिम हो घर का, गुरूर कभी भी सोल्यूशन नहीं है। अच्छा, सेकेंडली जी,
ہمارا نیشنل ایشو غربت مہنگائی تو پہلے بہت جب سے پاکستان بنایا چلا ہی آ رہا تھا، لیکن بجلی کبھی اتنی مہنگی نہیں ہوئی تھی کہ جس کے اوپر خودکشیاں ہوں، جس کے اوپر لوگ مرنے لگ جائیں. لیکن انفارچونیٹلی کاکڑ صاحب کی گورنمنٹ میں، اس سے پہلے پی ڈی ایم کی گورنمنٹ میں حالات اس نیج پر لے جا کر کھڑے کر دیے گئے کہ لوگوں کا سانس لینا بہت مشکل ہو چکا ہوا ہے. خودکشیاں کر رہے ہیں لوگ، لوگوں کے گھروں کے سیٹ اپ تباہ ہو رہے ہیں، لوگوں کے کاروبار بند ہو رہے ہیں، لوگوں کی تنخواہیں جو آ رہی ہیں وہ صرف بجلی کا بل دینے میں جا رہی ہیں. اور ایونچولی اس کے اوپر بھی شاید کاکڑ صاحب یہ کہہ کر نکل جائیں تو کیا ہوا، یا ہو سکتا ہے وہ اس کے اوپر کچھ پریکٹیکلی بھی کام کرنا چاہیں. لیکن اپڈیٹ یہ ہے، جو ریئلٹی ہے پاکستان کی وہ یہ ہے کہ پہلے کے پی سے یہ آغاز ہوا اس کا کام کا کہ کے پی کی مساجد میں اعلان ہوئے کہ ہم نے اجتماعی طور پر فیصلہ کیا کہ ہم نے بجلی کے بل نہیں دینے ایکسکیوز می، ہم نے بجلی کے بل نہیں جمع کروانے. اس کے بعد احتجاج سٹارٹ ہوئے، اس کے بعد وہ سلسلہ بڑھتے بڑھاتے پنجاب میں بھی آ گیا. پنجاب میں حافظ آباد، علی پور چٹھا، اس ایریا کی مساجد کے اندر، گجرانوالہ کے ایریا، لاہور کے ایریا کے اندر مساجد میں اعلان ہوئے. میں نے ویڈیوز دیکھی ہیں آج کہ جی اجتماعی طور پر فیصلہ کیا گیا کہ ہمارا گاؤں، ہمارا شہر بجلی کے بل نہیں دے گا. اس کے بعد احتجاج کیے گئے بجلی کے دفاتر کے جو گیٹوں کے باہر، اور پتھراؤ کیا گیا ان کے اوپر. اب اس میں ایک ٹیکنیکل اپڈیٹ ہے جس کو سمجھنا بہت ضروری ہے کہ حالات کس نیج پہ کھڑے ہوئے ہیں. جو کمپنیز ہیں یا جو بجلی کے دفاتر ہیں، ان کمپنیز نے نوٹیفائی کیا، انہوں نے یہاں تک کہ پولیس مانگی کہ بھائی ہمارے عملے کے لیے، ان کی پروٹیکشن کے لیے، جو بجلی کے محکمے میں کام کرتے ہیں لوگ، ہمیں پولیس کی معاونت چاہیے. پھر ایک میں نے اور نوٹیفیکیشن دیکھا، اور اس سے ملتی جلتی میں نے وربل کمیونیکیشن بھی مجھے پتہ چلا کہ سرکاری ملازمین کی آپس میں ہوئی ہے، بجلی کے محکموں کے جو ملازمین ہیں، کہ جناب سرکاری گاڑیاں جو ہیں بجلی کے محکمے کی، ان سے سرکاری پھٹیاں اتار دی جائیں. جہاں پر لکھا ہوا ہے لیسکو یا گیپکو یا اس قسم کا کچھ بھی لکھا ہوا ہے تو وہ اتار دی جائیں، اور ملازمین کوشش کریں کہ وہ پرائیویٹ گاڑیوں کے اوپر یا ان گاڑیوں کے اوپر پرائیویٹ نمبر پلیٹس لگی ہوں تاکہ ان کی سیکیورٹی کو مد نظر رکھا جا سکے. میری اپنی ہوش سنبھالتے ہوئے میں نے اس سے پہلے بھی دیکھے ہیں کہ بڑے احتجاج ہوتے رہے، ذمہ دار احتجاج کرتے رہے. جب بجلی بہت مہنگی ہو جاتی تھی، ان کے ٹیوبلوں کے بل بہت زیادہ آتے تھے. لیکن پورا پاکستان جس طرح اس مدعے کے اوپر کھڑا ہوا ہے، کہ پورا پاکستان جو اس مدعے سے سفر کر رہا ہے، میں نے اس سے پہلے اس طرح کے حالات نہیں دیکھے. اس کے اوپر کاکڑ صاحب نے میٹنگز بلانا سٹارٹ کر دی ہیں، لیکن ایز اے میٹر آف فیکٹ آپ کا کیئر ٹیکر سیٹ اپ اس معاملے کو لے کر یا کسی بھی اس طرح کے مہنگائی کے معاملے کو لے کر کچھ نہیں کر سکے گا. اس کی موٹی سی وجہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. وہ یہ کہ جب آپ نے آئی ایم ایف سے معاہدہ کیا تو آپ نے ڈالر کو فری چھوڑ دیا. ڈالر کی فری فلائٹ ہے، وہ جہاں تک اڑنا چاہے ڈالر اڑے گا، جہاں تک سٹے باز یا جہاں تک بڑے بینکرز اور بڑے لوگ چاہیں گے ڈالر وہاں تک فلائی کرے گا. آپ کچھ نہیں، ڈالر کو کنٹرول نہیں کر سکتے. 1 روپیہ اوپر نیچے آپ کر سکتے ہیں، اینڈ دیٹ از اٹ. اس سے زیادہ گورنمنٹ کنٹرول نہیں کر سکتی. آپ نے 2030 تک آئی پی پیز کو پیمنٹ ڈالرز میں کرنی ہے. وہ بجلی بنائیں گے، آپ کو بیچیں گے، اور آپ عوام کو وہ بجلی بیچ کر آپ نے پیمنٹ ڈالرز میں کرنی ہے. اب جتنا ڈالر مہنگا ہوتا جائے گا اتنی آپ کو بجلی مہنگی خریدنی پڑے گی. اینڈ دیٹ از دا کنٹری یو لیو ان، اینڈ دیٹ از دا سرکمسٹانسز وی آر فیسنگ اینڈ وی ہیو ٹو فیس ایون ان دا فیوچر. بس اس میں یہی ہے میرے پاس تو کہ اللہ پاک رحم کرے اس ملک کے اوپر، اس قوم کے اوپر رحم کرے. ہمارے مسائل پہلے اتنے ہیں کہ مسائل، میں یقین مانیے کہ میں صرف مسائل لے کر بیٹھ جاؤں تو صبح میں کیمرے کے سامنے بیٹھوں، مجھے رات ہو جائے اور اگلا دن بھی ہو جائے نا، تو میں مسائل آپ کو سامنے بیان کیے جاؤں تو مسائل ختم نہیں ہوں گے. شاید دن اور رات اور پھر اگلا دن اور پھر رات بھی ختم ہو جائے تو پاکستان کے مسائل ختم نہیں ہوں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے. وی آر لیونگ ان دا کنٹری اینڈ ان دا ٹائمس کہ جہاں ہمیں ایک دوسرے کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے. اللہ حافظ.